बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रुकैया गज़ल। आप सब सलामत रहें, आबाद रहें। मेरे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। आपका साथ रुकैया गज़ल के लिए हमेशा अहम रहा है और आज भी बहुत अहम है। जैसा कि कॉलम्स का सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है, तो हस्बे मौका में आज कॉलम है वक्त एक सा नहीं रहता। 9 मई GHQ हमला केस से वाबस्ता उम्मीदें और तवक्कुआत। 26 नवंबर की नाकस हिकमत अमली के असरात, स्टॉक एक्सचेंज की उड़ान, महंगाई और बेरोजगारी के पहाड़ तले दबे सिसकते अवाम हुकूमत के लिए इम्तहान बन चुका है। मुल्क की सूरत हाल लम्हा ब लम्हा बदल रही है। बज़ाहिर यही लग रहा है कि PTI की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है, जबकि वो तो हैं ही मुश्किल में, लेकिन अब बरसर इक़्तिदार अपनी मुश्किलात में इजाफा करते जा रहे हैं। तभी तो हम कहते हैं कि कुर्सी से तो उतरना ही था, क्या ही अच्छा होता दिलों में उतरे होते। हमारे हुक्मरानों को ये बात समझ नहीं आ रही कि इस खित्ते के हालात तेजी से तब्दील होते जा रहे हैं, मगर उनमें ज़मीनी हक़ाइक़ समझने का इदराक ही नहीं है, बल्कि उनके सारे इक़दामात और हिकमत अमलियाँ ज़मीनी हक़ाइक़ के बरक्स और ज़ाती मफादात से जुड़ी हुई हैं। यूँ लगता है कि बशीर वज़ीर उन्हें वही बताते हैं जो वो चैनलों पर रात को बैठकर मुखालफीन के साथ तकरार में इधर उधर की सुनाते हैं, जिसकी वजह से अदम एतमाद ने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया है। हर शख्स बैरून मुल्क जाने के लिए पर तोल रहा है। यकीनन जो जा सकते थे वो जा चुके हैं, बाकी कोशिशों में ख्वार हो रहे हैं, क्योंकि मुल्क में महंगाई सारे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। एक दिन जो दवाई खरीदते हैं वही जो दवाई है वो एक हफ्ते के बाद नाकाबिले बर्दाश्त इजाफे के साथ मिलती है। यही हाल अशियाए ज़रूरी और अशियाए खुर्दोनोश का है। फ्रूट्स और गोश्त का तो कारोबारी अफराद की पहुंच से दूर हो गए हैं, तो गरीब मजदूर को कैसे नसीब हो सकते हैं। लेकिन नाम नहाद तर्जुमान यही कहते हैं कि स्टॉक मार्केट आसमान तक चली गई, महंगाई कम हो गई है। ये वो बात है जो अवाम को हजम नहीं हो रही है। अपने इशरत कदा ऐवानों से निकलते ही नहीं हैं। कैसे खबर होगी कि अवाम कैसे जी रहे हैं। मजीद अफसोसनाक ये है कि मुआशी हालात पर ड्यूटी सर्वे रिपोर्ट्स पेश की जाती हैं और शादियाने बजाए जाते हैं। इन्हें लगता है कि वक्त उनके हाथ में है, जबकि वक्त कब किसी का हुआ है और वक्त ने साबित कर दिया है कि मुर्गियां और अंडे बेचकर इनकलाब लाया जाए या सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल जायज करार देकर सजाएं दी जाएं, दोनों में मुल्की सालमियत खसारे में है। 9 मई को जो हुआ वो 3 सालों की जहन साजी का नतीजा नहीं था, बल्कि 75 सालों से जो हो रहा है उसी सिलसिले की एक कड़ी थी। फर्क सिर्फ इतना था कि इस बार खुले रास्तों के हवाले से जो बदनीयती और मनसूबा बंदी से सहूलत दी गई, इसकी वजह से गेम मनसूबा बंदों के हाथ से भी निकल गई, क्योंकि मुजाहिरीन के हौसले इतने बुलंद हो गए किसी को समझ नहीं आई हुआ क्या है। लेकिन ये कहना कि मुल्क मुखालिफ बयानिए पहली बार सामने आए सरासर गलत बात है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासी तारीख गवाह है कि हर हुक्मरान ने कुर्सी बचाने के लिए एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाया और इसी में बका तलाश की, लेकिन उसको हमेशा माफ़ी मिली और वो दोबारा पूरी ताकत से बरसर इक़्तिदार आया। लेकिन अवाम को ये कभी नहीं बताया कि मेरा बयानिया मुल्क दुश्मनी के मुतरादफ था, जबकि इदारे मुल्क व कौम के लिए हमेशा मुखलिस थे। अमूमन यही सुनने में आता रहा कि अब हम एक पेज पर हैं और वो पेज 2.5-3 साल के बाद फट जाता। यूं घर की सफाई से लेकर वोट को इज्जत दो, खौफ के बुत तोड़ दो और एब्सोल्युटली नॉट वाले सभी बयानिए सियासी तारीख के औराक स्याह कर चुके हैं। बई वजह मुझे है उन पर हैरत हो रही है जो आज ये कह रहे हैं कि इदारों के खिलाफ मनफी मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं देंगे। समझ नहीं आती किसे कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, जबकि आम आदमी तो आज खुद कभी ऐसी जरूरत ही नहीं करता और जो करते हैं वही मकाम पाते हैं और फिर ओहदे पाकर मंजर से हट जाते हैं और उन्हीं की बातों को आम आदमी जब बोलता है तो मुजरिम बना दिया जाता है। इसलिए मैंने बारहा लिखा था कि अगर आप उन हाथों को जंजीरें नहीं डाल सकते जिनमें रिमोट कंट्रोल है, तो रोबोटों को पकड़ना बंद कर दें, क्योंकि इस तरह सिर्फ नफरत फैलती है। जैसा कि दूरंदेशी का तकाजा था कि 9 मई केस में माफी का ऐलान कर दिया जाता,
تاکہ مثبت سوچ رکھنے والے پاکستانیوں کے دلوں میں نفرت نہیں ان واقعات پر ندامت ہوتی، کیونکہ جنہوں نے یہ زہر ذہنوں میں انڈیلا وہ تو معافیاں مانگ کر دلکش عہدے پا کر عیش کر رہے ہیں۔ حیرانی ہے کہ ہمارے حکمرانوں کو مشیر وہ باتیں کیوں نہیں بتاتے جو باتیں شاہوں کو ان کے وزیر و مشیر بتایا کرتے تھے کہ عدل کی موت ریاست کے زوال کو دعوت دیتی ہے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ ہر حکمران اور ہر سیاستدان نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے پر اپنی طاقت ثابت کی، بلکہ ان صحافی بھی جو نامور کہلائے انہوں نے یہی حربہ استعمال کیا۔ مزید چینل اور تھیٹروں میں ایسے جگت باز اور بھانڈ پیش کیے گئے جنہوں نے ادبی پروگراموں اور آرٹ کے نام پر ملک کی کرتا دھرتا کے کردار کو ہدف تنقید بنایا، جس کی زندہ مثال گزشتہ ہفتے کراچی اردو کانفرنس میں دیکھی گئی، جس میں نمایاں جگت باز تھیٹر کے فنکار اور عامیانہ لفاظی سے شعری ادب کو جلا بخشنے والے چھائے رہے۔ ایسی ادبی کانفرنسوں نے ادب کو گہنا دیا ہے اور اس گروہ بندی کے خلاف ادبی افراد باقاعدہ سراپا احتجاج ہیں۔ سب سے دکھ کی بات تو یہ ہے کہ پاک بحریہ کے شہیدوں کو نشانہ بنایا گیا، مگر سننے والوں کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی، حالانکہ مجھے لگ رہا ہے کہ 9 مئی دوبارہ ہوا ہے، اگر کوئی سمجھے تو۔ پاک فوج کا ذکر تو تھیٹروں میں عام ہوتا ہے، لیکن جس طرح پاک نیوی کے شہیدوں کا جائزہ لیا گیا ہے اس پر حکومتی خاموشی سوالیہ نشان ہے۔ اس کانفرنس کے منتظمین کو فوری طور پر ہٹا دینا چاہیے تھا، مگر یوں لگتا ہے کہ انہیں بھی خاص آشیرواد حاصل ہے، کیونکہ ہر کانفرنس پر کئی لاکھوں لٹایا جاتا ہے اور وہی گنے چنے افراد جن میں بانڈ فنکار اور عامیانہ شاعری کرنے والے ہی رول ماڈل ٹھہرتے ہیں۔ اس ناانصافی پر ادبی برادری بھی ناراض ہو چکی ہے، بلکہ ادیبوں اور لکھاریوں نے ادبی کانفرنس میں بے ادبیوں پر تحریریں لکھ لکھ کر صفحے سیاہ کر دیے ہیں، لیکن کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ حالانکہ ایسی ادبی کانفرنسوں اور ادبی تقریبات سے ادب کو نہیں بلکہ بے ادبی کی روایت کو فروغ دیا جا رہا ہے، کیونکہ نوجوان نسل ان محافل میں شریک ہوتی ہے اور جو آپ سکھا رہے ہیں وہی وہ سیکھ رہے ہیں۔ یہی باتیں بعد میں وہ کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ اداروں کے خلاف منفی باتیں کرنے والے ملک و قوم کے دشمن ہیں۔ آج یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اصل دشمن کون ہے، کیونکہ اس وقت آپ دیکھ لیں کہ خطے میں غیر یقینی صورتحال ہے۔ انسان شکست گھر سے کھاتا ہے، اور آپ کی اگر ارد گرد نگاہ دوڑائیں، ایران جنگوں میں گرا ہوا ہے تو افغانستان میں خواتین اپنے حقوق کے لیے سراپا احتجاج ہیں۔ چین کی کامیابیاں ویسے ہی مغربی ممالک کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی۔ بنگلہ دیش میں سفاکیت کا تختہ الٹا دیا گیا ہے۔ شام کے اندر باغی قوتوں نے برسر اقتدار قوتوں کو روند ڈالا ہے۔ بھارت اپنی مکاریوں کی وجہ سے حاوی ہو رہا ہے، باقی مسلمان پوری دنیا میں مظالم کا شکار ہیں اور سب کی نظریں پاکستان پر لگی ہیں۔ اب سب کی نظریں پاکستان پر لگی ہیں، لہٰذا ہوش کے ناخن لیں، ورنہ وقت ایک سا نہیں رہتا۔ جو آج ہمارے ملک کی اندرونی صورتحال ہے، ایسی ہی صورتحال ان ممالک کی تھی جنہیں آج جنگیں لپیٹ چکی ہیں۔